बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान के जो केसेस हैं जिन पर इमरान खान को सज़ा दी गई है, वो केसेस आजकल अदालत सुन रही है। इमरान खान ने अपीलें दायर की हुई हैं और उन अपीलों पर समाअत जो है वो हो रही है। साइफर केस तकरीबन उड़ चुका है और अब साइफर के साथ साथ तोशाखाना केस में इमरान खान की जो सज़ा है उसे मुअत्तल किया गया है। अब जो इद्दत का केस था कि इद्दत के दौरान इमरान खान ने निकाह किया, उस केस पर आज बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। सलमान अकरम राजा पेश हुए, इन्होंने क्या कहा और फिर इन्होंने इमरान खान की इस केस में जो बरियत है या फिर जो रिहाई है उसका ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, तगड़ा सर्वे एक जारी हुआ है शहबाज हुकूमत के खिलाफ। एक तरफ बड़े दावे किए जा रहे हैं जनाब अली के हमारी जो हुकूमत है उसने गरीब लोगों के लिए बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स शुरू करने हैं, और वहीं पर जो हुकूमत के खिलाफ ये सर्वे जारी हुआ है, इस सर्वे में क्या कहा गया है। शहबाज शरीफ साहब वैसे ही आप समझें कि किनारे लगे हुए हैं, लेकिन अब इन्हें थोड़ा सा धक्का और लग रहा है और इन्होंने जनाब अली अपने नून लीग जो है उस समेत और शीन लीग समेत मुकम्मल तौर पर डूब जाना है। एक तरफ दावे किए जा रहे हैं कि हम जनाब अली तनख्वाहें नहीं लेंगे, हम ये नहीं करेंगे, वहीं पर दूसरी जानिब ऐसे ऐसे ऐलानात हो रहे हैं कि आप दंग रह जाएंगे। अब वजीर आजम शहबाज शरीफ का जो अमला है उसके लिए क्या ऐलान किया गया है। एक तरफ IMF से तरले मिन्नतें करके इतने औखे तरीके से जनाब अली आप उनसे कर्जा ले रहे हैं और आपने अभी ऐलान कर दिया है ईद से पहले, कोई बात है ये करने वाली। अब ये ऐलान क्या हुआ है ये भी मैं आपके सामने रखता हूं। और वहीं पर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो सऊदी अरब के दौरे पर रवाना हुए हैं। अता तारड़ साहब ने पीछे से लंका डाल दी है। अब अता तारड़ साहब क्या कहते हैं, नवाज शरीफ साहब क्या अपने भाई शहबाज शरीफ को यहां तक लाकर पछता रहे हैं? क्या अब नवाज शरीफ जो है वो शहबाज शरीफ की हुकूमत कायम रहने देगा या फिर नहीं, इस पर भी बात करते हैं। वीडियो की तफसील में चलते हैं उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। सबसे पहले नाज़रीन सर्वे की बात कर लेते हैं। आज गैलप ने अपना जो सर्वे है वो जारी किया है और ये कहा है कि 73% कारोबारी इदारों ने शहबाज हुकूमत पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। 73% कारोबारी इदारे, बाकी के जो इनके साथ हैं 27% इदारे, वो लोग हैं जो हुकूमत का हिस्सा है, जिसमें मियां मनशा ग्रुप होगा, जिसमें अलीम खान ग्रुप होगा, जिसमें तरीन खान ग्रुप होगा, जिसमें मियां नवाज शरीफ का जो अपना ग्रुप है वो होगा, शहबाज शरीफ का अपना जो ग्रुप है वो होगा, हमजा शहबाज का ग्रुप होगा, उसके अलावा मोहसिन नकवी ग्रुप होगा, उसके अलावा गौहर इजाज ग्रुप होगा। ये वो ग्रुप हैं जो 27% में आते हैं और ये शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट पे मुतमिन और राजी हैं। क्यों? क्योंकि हर चीज इन्हीं की वजह से यहीं से सर्कुलेट होकर बाहर जानी है। बिल्कुल वैसे ही जैसे सदर आसिफ अली जरदारी साहब से पिछले दिनों मुलाकात हुई और उस मुलाकात में जो एक आप कह लें कि अरबों रुपए का जो घपला किया गया था, उस मुलाकात में क्या उन्हें वो भी बताया गया था कि जरदारी साहब आप पर जो घपलों के मुकदमात थे उन पर हमने इतनी रिकवरी भी की है। बिल्कुल ऐसे ही ये सारे भी बेनिफिशरी हैं शहबाज शरीफ हुकूमत के बाकी 73% जो हैं वो नाखुश हैं क्योंकि उन्हें टैक्स देना पड़ रहा है, उन्हें मुल्क में महंगी तरीन बिजली इस्तेमाल करनी पड़ रही है, उन्हें गैस महंगी तरीन इस्तेमाल करनी पड़ रही है, उन्हें बाकी की जो मुश्किलात है उनका सामना अलग से करना पड़ रहा है। शहबाज हुकूमत ने जैसे 16 माह में सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात को मद्देनजर रखते हुए मुल्क की बलि चढ़ा दी थी। ये भी जितना भी इनके पास ये इसका टेन्योर होगा इस 2 नंबर हुकूमत का, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने पैसे भरने हैं और जो इनके केसेस अभी तक पेंडिंग है इन्होंने वो केसेस खत्म करने हैं। लिहाजा गैलप ये कहता है कि 73% कारोबारी जो अफराद हैं, कारोबार जो है उससे शहबाज हुकूमत पर एतमाद ही नहीं है, क्योंकि गैलप बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स पर मौजूदा कारोबारी स्कोर मुसलसल 5वीं छमाही में जो है वो जनाब अली गिरता हुआ हमें नजर आ रहा है और इसमें 3% सिर्फ बेहतरी जो है वो जाहिर की गई है। लेकिन अब भी 47% कारोबारी इदारे, खास तौर पर कपड़े का जो कारोबार है, स्टेशनरी और गिफ्ट आइटम से कारोबारी मालकान कारोबारी हालात के बारे में मायूसी का शिकार नजर आते हैं। मुस्तकबिल के कारोबारी हालात के मुतालिक तवक्कुआत के हवाले से कारोबारी इदारे मायूसी का शिकार हैं।
کیونکہ گزشتہ سہ ماہی کے مقابلے میں نیٹ فیوچر کاروباری اعتماد کا سکور 16% کم ہو کر 4% ہو گیا ہے۔ تو شہباز حکومت ایک طرف بلند و بانگ بڑے دعوے اور اعلانات کر رہی ہے جناب علی، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، وہیں پر آئی ایم ایف سے ترلے کر رہے ہیں ہم کہ ہمیں جناب علی یہ جو ہے وہ قرضہ دے دے تاکہ ہمارا ملک خدا نخواستہ ڈیفالٹ نہ ہو جائے۔ ملک نہیں ڈیفالٹ ہوگا، یہ قرضہ کرنا نہ لیں تو ڈیفالٹ چند لوگ ہوں گے، چند جو سرمایہ کار لوگ ہیں صرف وہ ڈیفالٹ ہوں گے، انشاءاللہ ہمارا پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا۔ کفایت شعاری کے دعوے انہوں نے نفی میں، انہوں نے ہوا میں اڑا دیے۔ وزیر اعظم صاحب نے کہا جی میں تنخواہ نہیں لیتا، محسن نقوی صاحب میں تنخواہ نہیں لیتا، آصف علی زرداری صاحب میں تنخواہ نہیں لیتا، علیم خان میں تنخواہ نہیں لیتا، ہم اپنی گاڑیاں استعمال کریں گے۔ اور وہیں پر اعلان سنیں کہ جو وزیر اعظم آفس کے افسران ہیں ان کے لیے 4 اضافی تنخواہوں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اب ناظرین گرامی یہ ان کی شاہ خرچیاں چیک کریں نا، سرکاری خزانے کا منہ کھول کر یہ سرکاری افسران کو خوش کرنے کا پرانا وتیرہ ہے نواز شریف اور شہباز شریف کا، کہ اب سرکار کے خزانے سے جناب علی 4 تنخواہیں انہیں دی جائیں گی۔ اور بھائی انہوں نے کون سا ایسا کام کر دیا ہے کہ آپ انہیں 4 تنخواہیں دے رہے ہیں؟ عوام یہاں پر روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں، عوام یہاں پر مر رہے ہیں، عید سر پہ ہے، عوام کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہیں، عوام کے پاس کھانے کو کھانا نہیں ہے، عوام کے پاس لگانے کو پیسہ نہیں ہے، عوام کو سفر کرنے کے لیے گاڑی مہیا نہیں ہے، اور آپ جناب علی وہ جو وہاں پر ویلے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کام نہیں ہے، کوئی کاج نہیں ہے، ان کی 4 تنخواہوں کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ ہمارا ایک غریب ملک ہے، آپ ذرا اندازہ کیجئے نا ہماری جو افسر شاہی ہے اس کا اندازہ کیجئے کہ ہم کہاں پر اس وقت فال کر رہے ہیں۔ ایک طرف جناب علی آپ نے یہ پچھلے مہینے ایڑیاں رگڑیں، آپ نے ایڑیاں رگڑ کر آئی ایم ایف کو یقین دہانی کروائی کہ آپ ہمیں جناب علی جو ہے وہ قرض دیں، کہ جسٹ بیفور لیونگ فار واشنگٹن ٹو ریکویسٹ دا انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ فار اے نیو بیل آؤٹ پیکیجز ٹو اوائڈ اے ڈیفالٹ، فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب has approved 4 salaries in reward for officers working in the Prime Minister's house۔ کون سا ریوارڈ بھائی جان؟ کیا ایسا کون سی ایسی لنکا ڈھا دی ہے انہوں نے کہ انہیں ریوارڈ دیا جا رہا ہے؟ یہ ایک طرف دعوے ان کے، ایک طرف آئی ایم ایف کے ترلے، اور ایک طرف شاہی خرچیاں چیک کریں کہ 4 تنخواہوں کا اعلان کر دیا ہے۔ وہیں پر ناظرین گرامی آج عدت کے دوران کا جو کیس تھا، نکاح کا کیس، اس کے پرخچے سلمان اکرم راجہ صاحب نے تقریباً اڑا دیے ہیں، کیونکہ آج عدت کے دوران نکاح کا کیس جو اپیل تھی عمران خان کی، اس میں جو خاور مانیکا صاحب ہیں اور وکلا ہیں وہ پیش ہی نہیں ہوئے۔ جو پروسیکیوٹر ہے وہ وہاں پر ایک کمرے میں بیٹھے رہے، جیسے ہی کیس کا وقت ہوا وہ اٹھ کر چلے گئے، اور ان کے جونیئر پیش ہوئے اور کہا جی وہ آج کہیں اور چلے گئے ہیں، اور پھر آگے انہوں نے مری جانا ہے۔ وہ اس لیے پیش نہیں ہوئے کیونکہ ان کے پاس بات ہی کوئی نہیں ہے۔ خاور مانیکا جو ہیں وہ پہلے غائب رہے ہیں، کہ انہوں نے غائب رہنے کے بعد جب وہ واپس آئے ہیں، واپس آ کر انہوں نے درخواست دائر کر دی 2 دن کے اندر اندر۔ اب دیکھیں جو جتنا عرصہ وہ غائب رہے ہیں اور واپس آ کر انہوں نے عدالت کے سامنے یہ بھی کہا کہ میں چلے پر گیا ہوا تھا، کہ میں نے چلہ کاٹا ہے۔ جناب علی یہ 25 ستمبر سے 23 نومبر تک جو لاپتہ رہے ہیں، اور پھر 25 نومبر کو کمپلینٹ انہوں نے فائل کر دی۔ اب یہ جو چلے پر گئے تھے اور پھر اب واپس آئے ہیں، انہوں نے بڑی جلدی اس پر بھی کر کے عمران خان کو سزا دلوا دی۔ اب جب اپیل کا وقت آیا ہے تو لاسٹ ٹائم پیش ہوئے اور انہوں نے کہا جی مجھے وکیل کرنے کا ٹائم دیں، وکلا ہو گئے جناب علی۔ اب خاور مانیکا صاحب جو ہیں وہ پیش نہیں ہو رہے۔ خاور مانیکا صاحب کے جو بیانات تھے وہ یہ تھا کہ عمران خان نیک آدمی ہے، ان کی اہلیہ، سابقہ اہلیہ جو ہیں بشرا بی بی، وہ ایک نیک خاتون ہے، لہذا ان پر یہ جتنے الزام لگائے جا رہے ہیں یہ غلط ہیں۔ یہ خاور مانیکا صاحب کے الفاظ تھے۔ لیکن آج جناب علی یہ کیسی مضحکہ خیز بات ہے کہ وہ خود پیش نہیں ہوئے، اور پھر لاسٹ پیشی پر انہوں نے کہا تھا کہ جناب علی میں سچا ہوں، اگر سچے ہوتے تو وہ آج پیش ہوتے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کیس تقریباً اڑا کر رکھ دینا ہے، کیونکہ یہ میدان چھوڑ کر بھاگنے کے عادی لوگ ہیں، یہ ان کو پتہ ہے کہ جھوٹ کا پلندہ ہے یہ سب کچھ۔ اور راجہ صاحب نے عدالت میں بانی پی ٹی آئی کا کیس ختم کر کے رکھ دیا ہے۔ توشہ خانہ، سائفر اور عدت میں نکاح کیس تینوں من گھڑت کیسز ہیں۔ شخصیت کو بالکل بے گناہ ان کا غلط ناجائز قید میں رکھا گیا ہے عمران خان صاحب کو، اور ایون سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ منگل کو دوبارہ اس کی سماعت ہے، اور منگل کو اس کیس میں امید ہے کہ ہمیں فیصلہ مل جائے گا، اور منگل کو اگر فیصلہ ملتا ہے تو بدھ کو اگر عید ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم تمام قانونی کارروائی کرتے ہوئے عمران خان کو جو ہے وہ رہا کروا لیں۔ وہیں پر ناظرین گرامی
शहबाज शरीफ के साथ नवाज शरीफ नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा, ये अता तारड़ साहब कह रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सऊदीया के दौरे पर हैं और अपनी फैमिली समेत वो सऊदीया के दौरे, क्योंकि ये इनकी अक्सर ये इनकी शाह खर्चियां हैं कि जनाब जहां पर जाएंगे पूरी पूरी फैमिली, अपने पोते पोतियां भी साथ ले जाएंगे कि हम जा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान का माल है, पाकिस्तान की आवाम का खून पसीने, उन्होंने ना तो पल्ले से देना है जो वो कहेंगे कि नहीं जनाब हम पल्ले से दे रहे हैं लिहाजा हम नहीं जाएंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, अता तारड़ साहब जो है वो कहते हैं कि सऊदी अरब रवानगी पर ये अखराजात अपनी जेब से करेंगे। दौरे सऊदी अरब में उम्रा की अदायगी के साथ अहम मुलाकातें भी की जाएंगी। तहम वज़ीर आज़म के वफ़द में उनके अहल खाना शामिल हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब जो हैं वो शामिल नहीं हैं। नवाज शरीफ शामिल भी नहीं होंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को जिस तरीके से पाकिस्तान लाया गया और फिर आगे आकर जो इंसल्ट नवाज शरीफ की इस बार हुई है, इसने वाकई नवाज शरीफ को हर्ट कर दिया। पहले ये होता था कि नवाज शरीफ को फील नहीं होता कि ये इतने ढीठ कैसे हो सकते हैं, लेकिन अब की बार जो ठेस नवाज शरीफ को पहुंची है, नवाज शरीफ वाकई ही ढीले हो गए। नवाज शरीफ उठेंगे तब उठेंगे जब शहबाज शरीफ के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आएगी। नवाज शरीफ तब उठेंगे जब शहबाज शरीफ की हुकूमत का जो है वो कला कमा किया जाएगा। नवाज शरीफ तब उठेंगे जब शहबाज शरीफ की हुकूमत उन्हें लग रहा होगा कि जनाब अली अब बिल्कुल जमीन बोस हो गई है, फिर वो मैदान में आएंगे और शहबाज शरीफ की जो खुद को शहबाज शरीफ तेज समझते हैं या फिर वो कहते हैं कि उनकी सियासत चमकेगी, बेशक जितनी मर्जी जी हुजूरी कर लें, लेकिन नवाज शरीफ ने बयानिया सेट किया तो यही शहबाज शरीफ उसके पीछे आपको तालियां बजाता हुआ नजर आएगा। ये अब तक की अहम अपडेट्स, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह ने